बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। इस वक्त मुल्क में पूरी तरह एमरजेंसी लगाने की तैयारी है और पीडीएम इस पूरे खेल के अंदर फ्रंट पर आकर उन्होंने खेलने का फैसला किया है। ये पाकिस्तान की तारीख की सबसे बड़ी जंग है। जंग असल में इमरान खान और किसी और की है। पीडीएम वाले तो सिर्फ एक मोहरा हैं। सूरत हाल ये पैदा हो रही है इस वक्त के पीडीएम का जो इजलास है, वैसे इसको पीडीएम का इजलास नहीं कहेंगे क्योंकि इसमें पीपल्स पार्टी जो है वो ज़रा साइड पे है। ये शहबाज शरीफ और उनकी इत्तेहादी जमातों का इजलास था और उसमें फैसला ये किया गया कि किसी सूरत हमने सुप्रीम कोर्ट का फैसला नहीं मानना। और इस सूरत हाल में शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत हुकूमत की जमातों का इजलास हुआ, जिसमें कहा गया कि सुप्रीम कोर्ट फुल बेंच बनाए, इख्तलाफी आवाज़ों को जो ख़ास तौर पर इदारे के सरबराह के तौर पर चीफ जस्टिस उन्हें सुने, और इसमें कहा कि वन मैन शो ख़त्म हो और कहा गया कि मुल्क भर में इलेक्शन एक रोज़ होने चाहिए। सुप्रीम कोर्ट किसी सूरत इलेक्शन कमीशन के मामलात में मुदाखलत ना करे और काजी फायज ईसा के बेंच के फैसले का एहतराम करे। और इस सूरत हाल में इन्होंने कहा कि हम बाइकाट करने जा रहे हैं, किसी सूरत ये फैसला कबूल नहीं होगा। अब जो फैसला आएगा तो उसके बाद ये प्लान कर रहे हैं कि अपने तमाम वर्कर्स को सड़कों पर ले आएंगे, यानी फजलुर रहमान एहतजाज के लिए निकल आए, नून लीग सड़कों पर निकल आए और दीगर लोग सड़कों पर आ जाएं और ये कहें कि हम इस फैसले को नहीं मानते और मुल्क के अंदर अनारकी की सी सूरत हाल पैदा हो। दूसरी जानिब इमरान खान ने भी ऐलान कर दिया है कि वो भी सड़कों पर आने को तैयार हैं। उन्होंने कहा है कि उन्होंने किसी सूरत सुप्रीम कोर्ट पर हमले से बाज नहीं आना। अब यह मामला आने जा रहा है। देखें, दो चीज़ें आप ज़हन में रखें। मुल्क में एक चीज़ चीफ जस्टिस ने कही थी कि एक ही सूरत में इलेक्शन मुलतवी हो सकते हैं, और वो ये है कि मुल्क में कोई एमरजेंसी लगी हो, यानी हालात ख़राब हो तो फिर उस पर कोई मामला हो सकता है। अब ये प्लान क्या कर रहे हैं? ये प्लान ये कर रहे हैं कि हम पूरी तरह एमरजेंसी लगा दें। मुशर्रफ ने एमरजेंसी लगाई थी, एमरजेंसी के अंदर आइन मुअत्तल हो जाता है, और ये एमरजेंसी लगाने की पूरी इस वक्त तैयारी कर रहे हैं। और अगर कोई समझता है कि शहबाज शरीफ ये सब कुछ कर रहा है तो गलत है। शहबाज शरीफ तो सिर्फ एक मोहरा है। मोहरा इस सेंस में कि वो एक एग्जेक्टिव ऑर्डर पास करके मुल्क में एमरजेंसी लगा सकता है। इनको पता है कि चीफ जस्टिस स्टैंड ले चुका है। असल में इनकी मौत वाक़ई हो रही है। इलेक्शन से अब ये नहीं चाहते कि इलेक्शंस हों। बार बार साद रफ़ीक ने बात कही है कि इमरान खान ने हमें जिंदा गाड़ देना है। ये सारे असल में डरे हुए हैं इसी बात से कि वाकई इमरान खान अगर आ गया तो उसने इनको जिंदा गाड़ देना है। वो शख्स जितना तपा हुआ है उसने इन लोगों को छोड़ना नहीं है। अब जो सूरत हाल पैदा हो रही है, इन्होंने पहले ही कह दिया है कि हमने किसी सूरत नहीं मानना, क्योंकि पीर या मंगल किसी एक वक्त में ये फैसला आने जा रहा है और सुप्रीम कोर्ट आर्टिकल 190 के तहत तमाम इदारों बशमूल फौज और उनके सरबराहान सबको हिदायत दे सकती है और सब सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर्स के मतहत हैं कि आप इंप्लीमेंट करवाएं, चाहे वो इलेक्शन कमीशन से करवाएं या किसी और से करवाएं, और जो नहीं करवाएगा वो फारिग हो जाएगा। अब ये सूरत हाल है। शायद शहबाज शरीफ को कुर्बानी का बकरा बनाने की तैयारी भी हो, चाहे जो भी ये करें, जो इनके पीछे बैठे हुए हैं, तो शहबाज शरीफ को वो बना देंगे। उसकी वजह यह है कि शहबाज शरीफ और नून लीग ने इस सूरत हाल में फैसला कर लिया है लड़ाई का, और इसमें पीपल्स पार्टी असल में इस वक्त पूरी तरह इनके साथ नहीं है। कादिर मंदोखेल पहले ही कह चुके हैं, मैं पिछली वीडियो में जिक्र भी कर चुका हूं, और पीपल्स पार्टी का बयानिया आप जानते हैं कि इलेक्शन होने चाहिए, और इस सूरत हाल में हम किसी सूरत इस बात में शामिल नहीं होंगे। अब आने वाले वक्त में अगर पीपल्स पार्टी बाइकाट करती है तो आप एक बात ज़हन में रखिएगा, हो सकता है जो हाल इमरान खान का हो रहा है वो जरदारी का भी हो जाए और जरदारी के खिलाफ भी मामलात हो जाएं कि इलेक्शन का काम ना करें। क्योंकि इस दफ़ा प्लान ये है कि अगर इलेक्शन डिले हुए तो फिर इलेक्शन पाकिस्तान में नहीं होंगे। नवाज शरीफ इस लेवल पर आ चुका है कि ठीक है, अगर मुल्क में इलेक्शन नहीं होते, हम ना सही तो फिर इमरान खान भी ना हो। यानी ये असल में वो कहानी है, तू नहीं और सही और नहीं और सही। यानी इस सूरत हाल में अगर हम नहीं आ रहे तो वो भी ना आए, और इन्हें पता है कि उन्होंने इस वक्त आना नहीं है। दो चीज़ें होने जा रही हैं। पीपल्स पार्टी सिंध में आएगी तो वो तो तैयारी है, और इमरान खान पंजाब और बाकी सूबों में आ जाएगा।
یعنی اس کی حکومت آ جائے گی. اگر کوئی نہیں آئے گا تو وہ دو بڑی طاقتیں ہیں جو اصل میں اپوزیشن کے لیے بڑی طاقتیں ہیں. نام بڑے ہیں لیکن ان میں اب کچھ رہ نہیں گیا. جو اپوزیشن کریں گے ان میں فضل الرحمان اور شہباز شریف ہیں. یہ جو اصل میں اب صورتحال پیدا ہوئی ہے وہ ان کے لیے موت کا سامان ہے, اور ان کو یہ سمجھ نہیں آ رہی کہ ہم کہاں پر کھڑے ہیں, ہم کیسے مینج کریں گے یہ سب کچھ. انہوں نے اب فسادات مچانے کا فیصلہ کیا ہے, ججوں کے خلاف یہ باہر آئیں گے. دوسری جانب پی ٹی آئی والے بھی تیار ہیں. یہ پوری طرح ماحول اس طرح کرنا چاہ رہے ہیں کہ کسی طرح ملک میں ایمرجنسی لگ جائے, اور چیف جسٹس والی بات ہو جائے کہ ملک میں ایمرجنسی لگی ہوگی تو الیکشن ملتوی ہو سکتے ہیں. دیکھیں یہ کلیئرلی تصادم کی طرف بات جا رہی ہے. ادھر وکیل بھی پوری طرح سے تیار ہیں. وکلاء نے کہا ہے کہ ہم سڑکوں پر آنے کو تیار ہیں. اعتزاز احسن تو کلیئرلی یہ بات کہہ چکے ہیں کہ وکلاء تیار ہیں اور ہم چیف جسٹس کے پیچھے کھڑے ہیں, اور چیف جسٹس ہماری ریڈ لائن ہے. اعتزاز احسن نے کلیئرلی کہا کہ 3 ججز اصل میں پوری طرح انا کا مسئلہ بنا کر بیٹھے ہوئے ہیں. تلور کے شکار کے کیس پر یہ لڑائی ہوئی تھی جس کے بعد ججز میں پھوٹ پڑ چکی ہے. انہوں نے کہا کہ یہ سپریم کورٹ کو خودکشی کروا دیں گے. یعنی آپ اندازہ کیجئے کہ اس وقت صورتحال یہ پیدا ہوئی ہے کہ پوری طرح ایک لڑائی آپ کے سر پر کھڑی ہے, اور یہ ایسی لڑائی ہے کہ جس میں صرف خون خرابہ اور فساد مچانے کی تیاری ہے. پوری کوشش کی جا رہی ہے کہ ملک کے حالات خراب ہو جائیں. بڑے پلان طریقے سے اس وقت ملک کے حالات خراب نہیں ہیں, آرٹیفیشل طریقے سے حالات خراب کروانے کی اس وقت تیاری ہے کہ حالات ایک دفعہ خراب ہو جاتے ہیں تو اس کے بعد ہم یہاں پر الیکشن ملتوی کروا دیں اور عمران خان نہ آئے. عمران خان کو پتا ہے اس دفعہ اگر وہ الیکشن کروانے میں کامیاب ہو گئے تو پھر یہ کبھی دوبارہ پاور میں نہیں آ سکیں گے. اس دفعہ ڈوزیئر جو پی ٹی آئی نے دیا ہے وہ پوری دنیا کے اندر اس وقت اس پر آوازیں اٹھ رہی ہیں. امریکی کانگریس نے آوازیں اٹھا دی ہیں کہ پاکستان میں یہ سارے کا سارا معاملہ خراب ہوا ہے, یہ لوگوں کو غائب کیا جا رہا ہے. اب یہاں تک اندازہ کیجئے کہ مشوانی آیا, مشوانی نہیں بتا پا رہا کہ وہ کہاں پہ تھا. اس کو پیش کرنا تھا اور پتہ سب کو ہے کہ وہ کہاں پر تھا اور کہاں سے آیا ہے. یعنی اس صورتحال کے اندر آپ ملک کے حالات دیکھ لیں کہ کسی کو کچھ پتہ نہیں ہے کہ کل کون سا بندہ اٹھایا جائے گا, اور اس کی تیاری کے ساتھ فضل الرحمان نے کہا ہے کہ فساد مچانا پڑا تو ہم مچا دیں گے, ہم نے الیکشن نہیں ہونے دینے, کسی صورت الیکشن نہیں ہونے دینے. چیف جسٹس نے انہیں ایک بات کہی تھی بڑی اہم. انہوں نے کہا تھا کہ اس بات کی کیا گارنٹی ہے کہ اکتوبر میں حالات ٹھیک ہو جائیں گے, اور اس بات کی کیا گارنٹی ہے کہ اکتوبر میں پیسے آ جائیں گے, اور اس بات کی کیا گارنٹی ہے کہ اکتوبر سے آگے الیکشن نہیں جائیں گے. یعنی ان کے پاس کوئی جواب نہیں تھا. اب یہ سپریم کورٹ پر حملہ کرنے جا رہے ہیں. بالکل 1997 والا ایپیسوڈ دوبارہ ریپیٹ ہونے جا رہا ہے, اور انہوں نے فیصلہ کر لیا ہے کہ ہم نے کسی صورت کھڑے نہیں ہونے دینا سپریم کورٹ کو, اور اگر ہمیں آخری دم تک لڑائی فساد ہنگامے کروانے پڑے تو ہم کروانے کو تیار ہیں. فضل الرحمان آلریڈی تیار ہے, نواز شریف آلریڈی تیار ہے, مریم نواز آلریڈی تیار ہے. ان سب کی موت ہے, اور یہ موت اتنی خطرناک حد تک آگے بڑھنے والی ہے کہ ان کو اس بات کا مکمل ادراک ہے کہ اگر عمران خان سٹینڈ کر گیا اور یہ رہ گیا کچھ عرصے کے لیے تو اس کے بعد اس نے کمیشن بنانا ہے. آپ ایک بات ذہن میں رکھیں, تسنیم حیدر شاہ نے کیا کہا تھا کہ کون کون شامل ہے. اس نے کہا تھا کہ مریم نواز, نواز شریف اور یہ سارے کے سارے عمران خان اور ارشد شریف کے قتل میں شریک ہیں. یعنی یہ سارے شامل تھے. اب اس صورتحال میں جب عمران خان یہاں پر کمیشن بنائیں گے ارشد شریف وغیرہ کا, تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ نواز شریف نہیں پھنسے گا؟ عمران خان تو آخری حد تک جائیں گے برطانیہ کے پاس کہ یہ دیکھو یہ ثبوت ہیں, یہ تمہاری سرزمین پر ہوا ہے. اس وقت تو عمران خان کسی کی سنیں گی بھی نہیں. عمران خان نے کلیئرلی کیا کہا, انہوں نے کہا کہ باجوہ مجھے کہتا رہا کہ انڈیا سے تعلقات بڑھاؤ, فلاں کرو, یہ کرو, وہ کرو. تو اب تو عمران خان جنرل باجوہ اور ان جیسے دیگر لوگوں کی بات نہیں سنے گا. اب وہ دن چلے گئے جب عمران خان سنتے ہوتے تھے. اب جو معاملہ سامنے آیا ہے وہ بالکل لڑائی کا معاملہ لے کر چل رہے ہیں کہ ہم نے سپریم کورٹ پر حملہ آور ہونا ہے, ہر طرح سے حملہ آور ہوں گے. اور اصل میں یہ پوری پی ڈی ایم تو صرف ایک مورا ہے, اصل میں تو بیٹھ کر ڈوریاں کوئی اور اس وقت جو ہے وہ ان کی ہلا رہا ہے. تو ناظرین کرام, آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا.